औरहान आयरा की बेटी से मिलाया था। वो सेम अपनी माँ जैसी थी, खूबसूरत और मासूम। लेकिन ना जाने क्यों उस बच्ची को देखते औरहान को अफसोस हुआ था। मिलने के बाद वो सीधा अपने घर आया। उसे गाजान उसके बाद नजर नहीं आया और यह हैरत की बात थी, वरना ज्यादातर वो घर पे ही पाया जाता था। मुलाजिम से उसने शाजिम के बारे में पूछा तो उसने बताया कि वो भी सुबह घर वापस नहीं आया। सुबह नाश्ते के बाद ही वो बाहर निकल गया था। औरहान मुलाजिम को कॉफी का बोलते अपने कमरे की जानिब कदम बढ़ाने लगा ताकि फ्रेश हो सके। आज का दिन थका देने वाला था। अचानक उसके नंबर पर अनजान नंबर से कॉल आने लगी। पहले वो नंबर को 1-2 सेकंड के लिए देखता रहा, फिर कुछ सोचकर उसने मोबाइल कान से लगाया। किसी अस्पताल से कॉल थी। हेलो, कौन? औरहान ने अपने कदम आगे की जानिब बढ़ाते हुए पूछा। आप शाजिम के रिलेटिव्स में से हैं? मैं अस्पताल से बात कर रहा हूँ, उनका एक्सीडेंट हो गया है और वो इस वक्त बहुत सीरियस कंडीशन में है। आप प्लीज़ इस अस्पताल में आ जाए। मुकाबिल ने एड्रेस बताया और फ़ोन बंद कर दिया। औरहान तो इस कदर शॉक था कि वो मज़ीद कोई सवाल ही नहीं कर पाया, बल्कि उसकी ज़ुबान से कोई भी अल्फाज अदा ही नहीं हो पाए। वो बेयकीनी से सामने दीवार को देखते हुए अपना हाथ मोबाइल पर मजबूत करके खड़ा था, जैसे यकीन करना चाह रहा हो कि जो उसने कानों से अभी सुना है वो सच है, या फिर उसके साथ कोई खेल खेला जा रहा है। नहीं, ऐसे नहीं हो सकता, क्योंकि जिस फील्ड से वो ताल्लुक़ रखते थे सारे भाई, वहाँ पर ये चीज़ें आम थी। कुछ लोग उनको तंग करने की धमकी देने के लिए ऐसे हरबे इस्तेमाल करते थे, लेकिन ये बात या ये मजाक नाकाबिले बर्दाश्त था। लेकिन जो भी था उससे पहले पता लगवाना था उसने जल्दी से शाजिम का नंबर मिलाया, लेकिन नंबर तो बंद जा रहा था। उसने 2-3 बार मजीद कॉल की, लेकिन नंबर बंद ही था। उसके बाद उसने गाजान का नंबर डायल किया। उसके नंबर पर बेल जा रही थी, लेकिन वो कॉल नहीं उठा रहा था। उसने अपने सर पे बेबसी से हाथ मारा, उल्टे कदम भागता हुआ बाहर की जानिब भागा। जल्दी से गाड़ी में बैठते उस अस्पताल में पहुंचा। उसे उस वक्त किसी चीज़ का होश नहीं था। रैश ड्राइविंग करते हुए वो ना जाने कितने सिग्नल तोड़ चुका था। अस्पताल पहुंचते ही वो रिसेप्शन पे पहुंचा। जल्दी से शाजिम के बारे में पूछा। उस लड़की ने तस्दीक की कि हाँ, कुछ देर पहले एक लड़के को यहाँ लाया गया था जिसका बहुत बुरा एक्सीडेंट हुआ था। उसकी हालत काफ़ी ख़राब थी और उसे ऑपरेशन थिएटर में ले जाया गया है। ये सुनते ही औरहान जैसे मजबूत इंसान को लगा जैसे वो अभी नीचे गिर जाएगा, क्योंकि शाजिम का ID कार्ड वगैरह और उसकी दूसरी चीज़ें जो वो अक्सर अपने पास रखता था वो सब उसे थमाई गई। अब तो शक की कोई गुंजाइश ही बाकी नहीं रही थी। वो सच में शाजिम ही था। उनका लाडला भाई उस वक्त ऑपरेशन थिएटर में जिंदगी और मौत के दरमियान झूल रहा था। वो जल्दी से ऑपरेशन थिएटर के बाहर गया, खड़ा चक्कर लगाने लगा। अहमर और अलमीर भी यहाँ पर नहीं थे। गाजान का नंबर नहीं लग रहा था। वो बेबसी से अपने चेहरे पे हाथ फेरने लगा। फिर उसी वक्त उसका मोबाइल रिंग हुआ। उसने परेशानी के आलम में बिना नंबर देखे कॉल उठा ली। तुम्हें क्या लगा कि तुम XXX पर केस करने की कोशिश करोगे, उनके कारोबार को बंद करने की कोशिश करोगे और हम लोग कुछ भी नहीं करेंगे? ये एक छोटा सा नमूना है जो तुम्हें दिखाया गया है। देख लो, अभी तुमने काम स्टार्ट किया और तुम्हारे भाई को मैंने अस्पताल पहुंचा दिया। वो जिंदा बचता है या नहीं मैं नहीं जानता, लेकिन उम्मीद करता हूं कि तुम इससे सबक सीखोगे। ये एक छोटा सा नमूना था। उम्मीद करता हूं कि तुम अच्छे से समझ गए होगे और इस केस से दूर रहोगे, वरना अगली बारी तुम्हारे दूसरे भाई की होगी। और ये जिंदा बचते हैं या नहीं इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता, लेकिन एक बात अच्छे से बता दूं, कच्ची गोलियां मैं नहीं खेलता। जो भी काम करता हूं सोच समझ के करता हूं, ताकि दूसरे इंसान के जिंदा रहने के चांसेस ना बचे। उसकी आवाज में गरूर झलक रहा था। औरहान ने गुस्से से मुट्ठियां भींची, माथे के बल गहरे हुए, आंखें उसकी लहू रंग हो रही थीं, जबड़े भींचे हुए थे। इससे पहले कि वो कुछ बोलता, दूसरी जानिब से फोन काट दिया गया। औरहान वहीं पर अपना सर थामे बैठ गया। गहरे सांस लेते खुद को पुरसकून करने लगा। अलमीर का नंबर डायल करते उसने फोन कान से लगाया। अलमीर से उसने कैसे बात की ये वही जानता था। उसकी वजह से उसका भाई आज इस हालत में था। अगर उसे कुछ हो गया तो वो क्या करेगा? खुद को कभी माफ नहीं कर पाएगा। अलमीर ने उसे शायद आने का कहा था, अपना ख्याल रखने का कहा था, लेकिन उसके बाद कॉल बंद हो गई थी। क्या उसने ये केस लेके ठीक किया? औरहान आज पहली बार खुद से सवाल कर रहा था, जिसने कभी भी ऐसे केसेस को सर पे सवार नहीं किया था। आज इस केस की वजह से वो अंदर से टूट गया था। जब बात किसी अपने अजीज पे आती है तो इंसान इसी तरह खौफजदा हो जाता है, जिस तरह औरहान हो गया था। उसके पास तो था भी कोई नहीं जो उसे हौसला देता। वो अपना सर थामे बैठा था जब मोबाइल पे गाजान की कॉल आई। औरहान ने उस अस्पताल का पता बताया और कॉल बंद कर दी। उसमें हिम्मत नहीं थी कि वो मजीद बात करता। कुछ ही पल में वो मजबूत इंसान खुद को कमजोर महसूस करने लगा था। दूसरी जानिब गाजान, जो आज पूरा दिन नाक लब गया था, ना कोई और काम किया था, सड़कों पे बेमकसद गाड़ी चलाता रहा। उसका दिल अजीब सा हो रहा था। वो उस लड़की के फ्लैट पे जाना चाहता था, लेकिन तय नहीं कर पा रहा था कि जाए या ना जाए। लेकिन फिर थक हार कर उसने गाड़ी उस फ्लैट की जानिब मोड़ ली। ये फैसला करते ही जैसे उसका दिल खुश हुआ। उसने गहरा सांस लिया, दरवाजे की बेल पे हाथ रखा। जब भी उसका मोबाइल रिंग हुआ, फिलहाल उसने मोबाइल को इग्नोर किया। उस वक्त वो डार्क ब्लू कलर की शर्ट के साथ ब्लैक पैंट में मलबूस था। शर्ट के ऊपरी 2 बटन उसने खोले हुए थे, बाजुओं को कोहनी तक फोल्ड किया था, माथे पे बिखरे बाल, और इस तरफ से हुलिये में भी वो बहुत डैशिंग लग रहा था। वो यहाँ आ तो गया था, लेकिन अब वो अपने आने का जवाब क्या पेश करेगा, ये बात उसे समझ में नहीं आ रही थी। लेकिन खैर, अब क्या हो सकता था। उसने बेल दे दी। जब जेब में पड़ा मोबाइल रिंग हुआ, लेकिन फिलहाल उसने दोबारा इग्नोर किया। बेल बजते बजते खुद ही बंद हो गई। कुछ देर बाद दरवाजा खुला और वही लड़की उसे नजर आई। न जाने उस लड़की को अपनी नजरों के सामने देखकर गाजान की सांसें क्यों थमी थी। उसे अपनी हालत का खुद भी पता नहीं चल रहा था। उसे ऐसे लगा जैसे वो सामने मौजूद इंसान को देख के
उसके दिल की बेचैनी खत्म हो गई हो। एक पल के लिए तो उसकी आंखें पथरा सी गईं। बालों की मांग निकाले खूबसूरत आंखों से वो उस अजनबी को देख रही थी और पहचानने की कोशिश कर रही थी कि वो कौन है, क्योंकि जब गाजान उसे क्लब में मिला था तो वो उस वक्त नशे में थी, इसलिए उसे इतना कुछ याद नहीं था। लेकिन एक पल के लिए गाजान को देखते उसकी आंखें जरूर चमकी थी। शायद ये बात गाजान ने महसूस नहीं की। वो तो उस वक्त बस दीवाना बना उसे तकता अपनी आंखों की प्यास बुझा रहा था। जी, आपको किससे मिलना है? वो जो उसे तक रहा था एकदम होश की दुनिया में लौटा, लेकिन अब उसे समझ नहीं आई कि वो उसे क्या कहे, कि वो क्यों यहाँ पे मौजूद है। लेकिन फिर याद आया कि अभी थोड़ी देर पहले तो उसे अपनी गाड़ी में उसकी रिंग मिली थी, तो उसके चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई। जल्दी से अपनी पॉकेट में से वो रिंग निकाली, अपनी हथेली पे रखी और उस लड़की के सामने की। वो अब मुतमईन सा खड़ा था। आपको शायद याद नहीं है, मैंने कल आपको लिफ्ट दी थी और आपके फ्लैट पे छोड़ने वाला मैं ही था आपको। आप मेरे क्लब में नशे में पाई गई थी, बल्कि ऐसा कहा जाए कि आप मुझ पर ज़बरदस्ती मुसल्लत हो गई थी तो ज़्यादा बेहतर होगा। गाजान का लहजा तंजिया नहीं था, लेकिन न जाने क्यों उसे वो तंजिया ही लगा। लेकिन फिलहाल उस लड़की ने उसकी हर एक बात को इग्नोर करते हुए बिना कुछ कहे हाथ के इशारे से उसे अंदर आने का कहा, क्योंकि वो समझ गई थी कि उसे घर छोड़ने वाला यही इंसान था। गाजान भी बिना कुछ बोले अंदर की जानिब बढ़ गया। रिंग अभी भी गाजान के हाथ में ही थी। आप कुछ लेंगे? उस लड़की ने संजीदगी से खड़े होते गाजान से पूछा, जो अब टांग पे टांग रखे सीधे होके बैठ गया था, जैसे ये उसका अपना ही घर हो। वो अब एक बार फिर सर ता पैर उस लड़की को घूर के देख रहा था। क्या मैं आपका नाम जान सकता हूँ? क्योंकि उस दिन भी आपने मुझे अपना नाम नहीं बताया था। गाजान ने उस लड़की को देखते हुए पूछा। पहले आप मुझे अपना नाम बताएं मिस्टर, क्योंकि हमारे दरमियान जो कोई भी बातचीत हुई है या जो कुछ भी हुआ है मुझे कुछ भी याद नहीं है, और ना आपका नाम और ना ही कुछ और। अगर हमारे दरमियान कुछ ऐसा वैसा हुआ है तो आप प्लीज़ मुझे बता सकते हैं। उस लड़की ने हाथों को मरोड़ते हुए नर्वस से अंदाज में पूछा। ये सुनते ही गाजान के चेहरे पे जानदार सी मुस्कुराहट आ गई। मेरा नाम गाजान यज़दानी है। यज़दानी ब्रदर्स के बारे में तो आप जानती होंगी। गाजान सामने खड़ी लड़की के तासुरात देखते हुए मजीद कहने लगा, और दूसरी बात यह कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ और बिना किसी रिश्ते के हमारे दरमियान कुछ होना नामुमकिन सी बात है। अलबत्ता आप खुद मेरे करीब आई थी। गाजान की बात सुनते उसके चेहरे के तासुरात पल में तब्दील हुए। क्या आप सच में गाजान यज़दानी हैं, अहमर यज़दानी के छोटे भाई? उसने बाकी सब बातों को इग्नोर करते हुए एक्साइटेड होकर कुछ फासले पर ही उसके पास बैठते हुए पूछा। उसकी मासूमियत पे अब खिल के मुस्कुराया था। जी वही, बिल्कुल, मैं अहमर यज़दानी का छोटा भाई हूँ, गाजान ने फ़ख्र से कहा, क्योंकि उसे हमेशा अपने भाइयों पे फ़ख्र होता था, जिन्होंने अपना एक नाम बनाया था, मेहनत की थी और अब वो इस मकाम पे पहुंचे थे कि हर कोई उन्हें जानता था। आपका शुक्रिया, आपने मुझे फ्लैट पे छोड़ा। मैं उस दिन काफ़ी डिप्रेस थी, इस वजह से मुझे पता ही नहीं चला और मैंने ज़्यादा ड्रिंक कर ली, वरना मैं ड्रिंक नहीं करती। अब आप कुछ लेंगे? उसने जल्दी से सफाई में नर्वस से अंदाज में उसे देखते हुए पूछा, क्योंकि सामने बैठा इंसान कोई मामूली इंसान तो बिल्कुल भी नहीं था। गाजान यज़दानी खुद उसे उसके घर छोड़ के गया था और ये कोई मामूली बात नहीं थी। इसी वजह से वो थोड़ा घबराहट का शिकार हो रही थी। एक गिलास पानी, गाजान ने गहरी नज़रों से उसे देखते हुए कहा, जिसके गाल उसके देखने के अंदाज पे सुर्ख हो रहे थे। जी मैं अभी लेके आती हूँ, वो कहते हुए उठ के वहां से चली गई। इतने में गाजान ने इर्द गिर्द फ्लैट का एक सरसरी सा जायजा लिया, जो ज़्यादा बड़ा नहीं था लेकिन खूबसूरत ज़रूर था। फिर उसे अचानक अपने मोबाइल का ख्याल आया, तो उसने अपनी जेब में से मोबाइल निकाल कर देखा तो औरहान की इतनी ज़्यादा मिस्ड कॉल्स देखकर एक पल के लिए वो हैरान हुआ। औरहान उसे ज़्यादा से ज़्यादा 2 कॉल्स करता था, इससे ज़्यादा नहीं करता था, इसलिए उसकी इतनी ज़्यादा कॉल्स को देख के गाजान का हैरान होना बनता था। उसने अपने माथे पे हाथ मारा और बिना वक्त ज़ाया किए कॉल बैक की। अब उसे शिद्दत से एहसास हो रहा था कि इस लड़की के चक्कर में उसने पहली बार अपने भाई की कॉल को इग्नोर करके गलती की है। औरहान की बात सुनते ही वो फौरन अपनी जगह से खड़ा हुआ। इतनी देर में वो लड़की पानी का गिलास लेकर आ गई। जी भाई मैं आ रहा हूँ, गाजान ने परेशानी से कहा और लड़की की तरफ देखा। मुझे अभी निकलना है, गाजान ने उस लड़की की तरफ देखते हुए कहा और बिना उसका जवाब सुने वहां से फौरन निकलता चला गया। वो वहां से भागते हुए गया था। उसके जाते ही उस लड़की के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट ने अहाता कर लिया। वो मुस्कुराहट ऐसी थी कि अगर कोई और देख लेता तो उसे यकीनन शक हो जाता कि इस लड़की के दिमाग में कुछ ना कुछ जरूर चल रहा है। लेकिन गाजान तो वहां से जा चुका था बिना उसका नाम पूछे। अब ना जाने दोबारा उनकी मुलाकात कब और कैसे होनी थी। महिरा ने अपने पाँव का जायजा लिया जहां पर शीशे के टुकड़े लगे हुए थे। उसने एहतियात से वो शीशे के टुकड़े निकाले, वहां से खून निकलना शुरू हो गया। तकलीफ से होंठ पीछे किए वो अपने आंसुओं को रोकने की कोशिश कर रही थी जो बाहर को निकलने को बेताब थे। फिर उसने अपने दुपट्टे से अपने बहते हुए खून को साफ किया। अब उसे फर्स्ट एड बॉक्स का तो पता नहीं था क्योंकि इस घर में वो पहली बार आई थी और उठ के इसका जायजा भी नहीं ले सकती थी क्योंकि पाँव में दर्द हो रहा था, इसलिए अपने दुपट्टे को पाँव पे रखे वैसे ही बैठी रही। अभी तक वो दुल्हन के लिबास में ही मलबूस थी। उसे तो समझ ही नहीं आ रही थी कि वो इंसान आखिर चाहता क्या है। वो उसे पसंद नहीं करता तो उसे यहाँ पर क्यों लेकर आया है, क्यों उस पर एहसान किया, उसे उन लोगों से बचाकर अब मजीद तकलीफ से 2-4 कर रहा है। आखिर वो शख्स चाहता क्या है। महिरा की सोच सिर्फ उस वक्त उस शख्स के इर्द गिर्द ही घूम रही थी। दुल्हन बनकर उस पर जिस कदर रूप आया था, अगर अहमर यज़दानी की जगह कोई और मर्द होता तो कब का उसके सामने घुटने टेक चुका होता। लेकिन वो अहमर यज़दानी था, आम मर्दों से ज़रा मुख्तलिफ। मैं अपनी दवाई भी नहीं लेकर आई, न जाने मुझे क्या हो रहा है, अजीब सा महसूस हो रहा है, अजीब सी तलब हो रही है। महिरा ने अपने चेहरे पे हाथ फेरते हुए बेबसी से कहा।
کچھ ٹائم پہلے سے اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا، جب وہ میڈیسن کھاتی تھی تو اس کا سر درد کرنا ٹھیک ہو جاتا تھا اور اس کی باڈی میں جو عجیب توڑ پھوڑ ہوتی تھی وہ بھی ٹھیک ہو جاتی تھی، لیکن اس وقت اس کے پاس دوائی نہیں تھی اور اسے نہیں لگتا تھا کہ وہ انسان اسے میڈیسن لا کے دے گا۔ یہ سوچتے اس کا غصہ بڑھنے لگا، عجیب و غریب سی اس کی کیفیت ہونے لگی، اور یہ سب کچھ 1 سیکنڈ میں ہوا۔ وہ کب سے برداشت کر رہی تھی لیکن اب مزید برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ اس نے اپنے بالوں کو نوچنا شروع کر دیا۔ یہ مجھے کیا ہو رہا ہے؟ مہیرہ نے منہ میں بڑبڑاتے ہوئے خود سے کہا اور اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی۔ اس وقت اسے اپنے زخمی پاؤں کا بھی خیال نہیں رہا، اسے بس اس وقت ایک ہی چیز کا خیال تھا کہ کہیں سے بھی وہ میڈیسن اس کے پاس آ جائے اور وہ اسے کھا لے اور اس کا دماغ پرسکون ہو جائے۔ وہ اندر کمرے کی جانب پڑھی، جو چیز اسے نظر آ رہی تھی اسے پیچھے دھکیلتی آگے بڑھتی چلی گئی۔ اس کا دوپٹہ بھی زمین بوس ہو گیا تھا۔ اس وقت وہ خطرناک شیرنی بنی، ہر ایک چیز کو نوچتی پھینکتی چلی جا رہی تھی۔ کچھ ہی وقت میں اس نے پورے فلیٹ کا حلیہ بگاڑ دیا تھا، اور اس میں وہ خود کو بھی کافی تکلیف پہنچا چکی تھی، لیکن اسے ہوش نہیں تھا۔ وہ گہرے گہرے سانس لیتی دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے زمین پہ بیٹھ گئی۔ اس نے ایک نظر کمرے میں دوڑائی جس کا حلیہ وہ بگاڑ چکی تھی، لیکن اب وہ بہت زیادہ تھک گئی تھی۔ اس کے ہاتھ پر بھی چوٹ آئی تھی جس میں سے خون نکل رہا تھا، لیکن اب وہ وہیں بیٹھی رہی، اٹھنے کی سکت نہیں تھی۔ غازان فوراً ہسپتال پہنچا اور اورحان کو تلاش کرنے کی اسے ضرورت محسوس نہیں ہوئی، کیونکہ وہ اسے سامنے ہی بیٹھا ہوا نظر آ گیا۔ وہ دوڑتا ہوا اپنے بھائی کے پاس گیا جو اپنا سر ہاتھوں میں گرائے بیٹھا تھا۔ بھائی کیا ہوا؟ آپ ٹھیک تو ہیں؟ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ غازان نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے بےتابی سے پوچھا۔ اورحان نے سر اٹھا کے اس کی طرف دیکھا۔ اس کی سرخ آنکھوں کو دیکھ کر ایک پل کے لیے وہ شاکڈ ہو گیا، کیونکہ اس حالت میں اس نے اپنے بھائی کو کبھی نہیں دیکھا تھا۔ کیا ہوا بھائی؟ آپ تو مجھے ڈرا رہے ہیں، آپ یہاں ہسپتال میں کیا کر رہے ہیں؟ غازان نے اس بار دھیمے لہجے میں اپنے بھائی کو دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ شازم کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، ڈاکٹر نے کوئی اچھی امید نہیں دلائی، ابھی اس کا آپریشن چل رہا ہے۔ کیا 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 مطلب آپ کا؟ وہ تو بہت احتیاط سے ڈرائیونگ کرتا ہے، آپ بھی جانتے ہیں، پھر اس کا ایکسیڈنٹ کیسے ہوا؟ غازان کا لہجہ لڑکھڑایا تھا۔ اورحان نے کوئی جواب نہیں دیا، وہ ویسے ہی بیٹھا رہا۔ اب اسے کیا جواب دیتا کہ اس کی وجہ سے آج اس کا بھائی اس حالت میں ہے۔ بھائی شازم کو کچھ نہیں ہوگا، آپ پلیز پریشان مت ہوں، میرا دل کہہ رہا ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا، آپ پلیز پریشان مت ہوں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ غازان نے اورحان کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے اسے حوصلہ دیا، جبکہ دل اس کا اپنا بھی گھبرا رہا تھا، لیکن اپنے بھائی کو حوصلہ دینا بھی ضروری تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس وقت وہ اکیلا ہے۔ اورحان کی حالت دیکھ کر اسے خود پہ غصہ آ رہا تھا کہ اس کے بھائی نے جب اسے کال کی تو اس نے اپنے بھائی کی کال کو اگنور کیوں کیا؟ اس لڑکی کی خاطر اس نے پہلی بار اپنے بھائی کو نظر انداز کیا تھا۔ اس کے بھائی کو اس کی ضرورت تھی اور وہ وہاں بیٹھا اس لڑکی سے باتیں کر رہا تھا۔ خود کو کوستے ہوئے وہ دوبارہ اورحان کی طرف متوجہ ہوا جو گم سم سا بیٹھا تھا، آنکھوں میں بے بسی تھی۔ تم سچ کہہ رہے ہو نا؟ شازم ٹھیک ہو جائے گا نا؟ تم جانتے ہو نا میری جان بسی ہوئی ہے اس میں، اگر اسے کچھ ہو گیا تو میں کیا کروں گا؟ میں خود کو کبھی معاف نہیں کر پاؤں گا۔ اورحان نے ٹوٹے پھوٹے لہجے میں غازان کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اپنے بھائی کو اس حالت میں دیکھ کے غازان تو تڑپ ہی پڑا تھا۔ اس نے کہاں اپنے بھائی کو اس قدر تکلیف میں دیکھا تھا، بلکہ اس نے ہمیشہ اپنے بھائی کو مضبوط کھڑے پایا تھا۔ شازم ٹھیک ہو جائے گا بھائی، انشاءاللہ، مجھے پوری امید ہے، آپ پلیز پریشان مت ہوں۔ اسے خود بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیسے اپنے بھائی کو حوصلہ دے۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ اورحان سے زیادہ خود کو حوصلہ دے رہا ہے۔ اورحان نے اس کی بات پر ہولے سے سر کو خم دیتے دوبارہ سر اپنے ہاتھوں میں گرا لیا تھا۔ المیر کہاں ہو تم؟ مجھے فوراً ابھی اسی وقت تم سے بات کرنی ہے، فوراً سے پہلے اس جگہ پہ پہنچو۔ ایمن نے المیر کو کال کرتے ہوئے سنجیدگی سے کہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ فون رکھتا المیر بول پڑا، مجھے بھی تم سے بات کرنی ہے، اس وقت تم کہاں پہ ہو؟ ایمر نے اس جگہ کا بتایا جہاں پر وہ بھی موجود تھا، جو المیر سے 5 منٹ کے فاصلے پر تھی۔ ٹھیک ہے، میں بس آ رہا ہوں، المیر نے کہتے ہی فون بند کیا اور 5 منٹ سے پہلے وہ اس جگہ پہ موجود تھا۔ یہ ایک چھوٹا سا ریسٹورینٹ تھا۔ ایمر اسے سامنے ہی نظر آ گیا۔ ہمیں ابھی نکلنا ہے یہاں سے، المیر نے ایمر کے پاس پہنچتے ہوئے جلدی سے کہا۔ میں نے تمہیں یہی بتانے کے لیے بلایا ہے کہ میں 2 دن یہاں رہوں گا، مجھے کوئی ضروری کام ہے، تم مہیرہ کو لے کے یہاں سے چلے جاؤ۔ ایمر نے کافی کا کپ لبوں سے لگاتے ہوئے کہا، شازم کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، اس کی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ یہ بتاتے ہوئے المیر کی آواز کانپ رہی تھی، ضبط کے مارے اس کی آنکھیں لہو رنگ ہو رہی تھیں، اور وہ جس نے کافی کا سپ لیا اسے ایسے لگا جیسے زہر کا گھونٹ بھر لیا ہو۔ ایک پل کے لیے وہ جیسے وہیں منجمد ہو گیا۔ کیا کہا تم نے؟ ایمر کو لگا اسے سننے میں غلطی ہوئی۔ کافی کا کپ ٹیبل پہ رکھتے اس نے دوبارہ پوچھا۔ شازم کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، ڈاکٹر نے مثبت جواب نہیں دیا، اورحان کی حالت بھی ٹھیک نہیں ہے، ہمیں فوراً واپس جانا ہوگا۔ اس بار المیر نے دھیمے لہجے میں ایمر کو پوری بات بتائی، جو یہ سنتے ہی کچھ دیر تو بولنے کے قابل بھی نہیں رہا۔ شازم کا ایکسیڈنٹ؟ وہ منہ میں بڑبڑایا۔ اس کا ایکسیڈنٹ ہو کیسے گیا؟ کچھ دیر بعد ہوش میں آتے ایمر جب بولنے کے قابل ہوا تو غصے سے پوچھا، ایمر حادثہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ المیر نے ارد گرد دیکھتے کہا، جہاں لوگ ایمر کی آواز پہ اس کی طرف دیکھنے لگے تھے۔ بھابھی کے واپس جانے کا انتظام ہم لوگ پہلے ہی کر چکے تھے، تو اب ہمیں نکلنا چاہیے۔ تم جاؤ، میں ابھی نہیں آ سکتا، میں جلدی آنے کی کوشش کروں گا۔ ایمر کے جواب پر المیر نے بے یقینی سے اس کی طرف دیکھا۔ شازم سے بڑھ کر تمہارے لیے اور کون سا کام ہے، اور وہ بھی پاکستان میں؟ اس کا لہجہ سوالیہ تھا۔ بہت جلد تمہیں پتہ چل جائے گا، لیکن اس وقت میں تمہارے ساتھ نہیں جا سکتا۔ اورحان کو تمہاری ضرورت ہے۔ غازان چاہے جتنا مرضی بہادر بن جائے، وہ اندر سے اورحان سے زیادہ خوفزدہ ہوگا۔
तुम फौरन यहाँ से निकलो और वहाँ पहुँचते ही मुझे सूरत हाल से आगाह करना। शाज़िम को कुछ नहीं होगा, मैं वहाँ आके मालूम करवाऊंगा। अगर ये सब कुछ किसी ने जानबूझ के किया है तो मेरे कहर से उसे कोई नहीं बचा सकता। अहमर को ना जाने क्यों ऐसे लग रहा था कि जैसे ये कोई मामूली हादसा नहीं है। मैं निकल रहा हूँ, तुम अपनी बीवी के साथ खुद आ जाना, अलमीर ने खड़े होते हुए संजीदगी से कहा। अहमर कुछ नहीं बोला बल्कि सर झुकाए टेबल को घूरने लगा। अलमीर ने उसे देखते गहरा सांस लिया। वो जानता था कि शाज़िम के एक्सीडेंट का सुनते वो फौरन उसके पास जाना चाहता है, लेकिन पता नहीं ऐसा कौन सा काम था जो उसे करना था। फिक्र मत करो, मैं वहाँ पहुँचते तुम्हें कॉल करके शाज़िम के बारे में बता दूंगा, अपना ख्याल रखना। उसके कंधे को थपथपाते हुए वो वहाँ से चला गया। अलमीर ने खड़े होकर उसे पुकारा। उसने मुड़ के उसकी जानिब देखा। अपना और उन दोनों का ख्याल रखना। अहमर की फिक्रमंदी पे वो मुस्कुरा भी नहीं पाया और सर को खम देते वहाँ से चला गया। अहमर अभी भी वहीं खड़ा था। वो कैसे चला जाता? एक तरफ जान से प्यारा भाई था, दूसरी तरफ वो लड़की जिसकी मदद करने का उसने वादा किया था। कैसे वो अपना वादा तोड़ के वापस चला जाता? लेकिन दिल शाज़िम के एक्सीडेंट का सुन के बेचैन हो चुका था। उसे जल्द अज जल्द नायाब के इटली जाने का इंतजाम करना था, इसलिए उसने अपना मोबाइल और चाबियां पकड़ी और वहां से निकल गया। अब तुम हमारे खिलाफ जाओगी? तुमने सोच भी कैसे लिया कि तुम हमें धोखा दे सकती हो और हमें पता भी नहीं चलेगा? उस आदमी ने आयरा को बालों से दबोचते धारते हुए पूछा, जो खौफ के मारे कपकपा रही थी। उसे नहीं मालूम कि उन लोगों को इतनी जल्दी कैसे पता चल गया। उस वकील के साथ हमने जो किया, मेरा नहीं ख्याल कि उसके बाद वो तुम्हारी मदद करेगा। और हाँ, तुम्हें भी सबक सिखाना बहुत ज़रूरी है। अगर आज तुम्हें सबक नहीं सिखाया तो तुम दोबारा फिर ऐसी कोई ना कोई हरकत करोगी। मुकाबिल का लहजा पुरस्रार हुआ था। आयरा ने बेयकीनी से उसकी तरफ देखा कि क्या मतलब, क्या किया है तुमने औरहान के साथ? उसने लड़खड़ाते हुए लहजे में पूछा, जिस पे कहका लगाए वो हंस पड़ा। ये जानने की तुम्हें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन अभी तुम्हारे साथ क्या होगा उस पे तुम्हें तवज्जो देनी चाहिए। मुकाबिल ने कहते ही अपने आदमी को इशारा किया, जो थोड़ी देर बाद रोते बिलखती आयरा की बेटी को उठाए वहां हाजिर हुआ, जिसे देखते आयरा की आंखें बाहर को आ गईं। उसने नफी में सर हिलाते जैसे सच को झुठलाना चाहा कि सामने उसकी बेटी नहीं कोई और हो। ऐसा कैसे हो सकता है? उसने तो अपनी बेटी को सबसे छुपा के रखा था, लेकिन फिर उन्होंने उसकी बेटी को कैसे तलाश कर लिया? तुम मेरी बेटी के साथ कुछ नहीं करोगे? प्लीज, मैं माफी मांगती हूँ, मैं कुछ भी नहीं करूंगी, तुम प्लीज मेरी बेटी को मेरे हवाले कर दो। आयरा एकदम मुकाबिल के पांवों में गिरते हुए गिड़गिड़ाने लगी। वो जानती थी कि ये जालिम लोग उस मासूम सी बच्ची को भी नहीं छोड़ेंगे। तुम तो इतनी जल्दी हार मान गई, मुझे तो लगा था कि तुम अभी भी अपनी बात पे कायम रहोगी, लेकिन तुम तो इतनी जल्दी हार गई। मुकाबिल का लहजा मसनूई हैरत लिए हुए था। प्लीज, मैंने कहा ना, मैं तुमसे माफी मांगती हूँ, बस आखिरी बार मुझे माफ कर दो, उसके बाद मैं कोई ऐसी वैसी गलती नहीं करूंगी। प्लीज मेरी बेटी को मेरे हवाले कर दो, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ। आयरा ने उसके सामने हाथ जोड़ते हुए बेबसी से कहा, लेकिन वो बेहिस इंसान उसकी बेबसी पे हंस रहा था। ना मेरी जान, इस बार नहीं, इस बार तुम्हें सबक सिखाना बहुत जरूरी है। तुम्हारी बेटी की जान मैं तुम्हारी आंखों के सामने लूंगा, फिर तुम्हें एहसास होगा कि हमसे पंगा लेके तुमने कितनी बड़ी गलती की है। नहीं प्लीज, उस मासूम का इन सब चीजों से क्या लेना देना? वो छोटी सी बच्ची है, प्लीज उसकी जान बख्श दो। तुम जो कहोगे मैं करने को तैयार हूँ, प्लीज मुझे माफ कर दो। वो लड़की जो अपनी बहन की खातिर किसी भी हद तक जाने को तैयार थी, क्योंकि उसे लगता था कि उसकी बेटी के बारे में किसी को भी नहीं मालूम, लेकिन अभी अपनी बच्ची को सामने देखकर वो हार मान गई थी। कहते हैं ना, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। आयरा भी शायद कुछ बहुत कीमती चीज खोने वाली थी। वो आदमी तमस्कुराना नजरों से उसे देखते मजीद उसके करीब आया। ठीक है, तुम्हें मैं आखिरी मौका देने को तैयार हूँ। उसके चेहरे को थोड़ी से पकड़ते उसने गंभीर लहजे में कहा, कल की रात मेरे फ्लैट पे आ जाना, और मैं वादा करता हूँ कल रात तक तुम्हारी बेटी का अच्छे से ख्याल रखा जाएगा, और अगर तुम नहीं आती तो उसके बाद की गारंटी मैं नहीं दे सकता। वो ये कहते मुस्कुरा के वहां से चला गया और साथ में उसकी बेटी को भी ले गया। पीछे बुत बनी वो वहीं बैठी थी। अहमर अपने फ्लैट पे आया। उसने चाबी से दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हुआ। उस वक्त उसका सर दर्द से फट रहा था, लेकिन अंदर दाखिल होते ही ऐसे लगा जैसे वो अपने फ्लैट पे नहीं किसी और के फ्लैट पे आ गया हो। पूरे रास्ते वो शाज़िम के बारे में सोचता आया और अब आगे आके फ्लैट की हालत देख के उसका दिमाग घूम गया। वो लंबे लंबे डग भरता अंदर कमरे की जानिब बढ़ा। पहले उसने एक कमरा चेक किया, वो खाली था, लेकिन उसकी भी हालत कुछ अच्छी नहीं थी। दूसरे कमरे में दाखिल हुआ। अंदर की हालत को देखकर आंखें खुली की खुली रह गईं। हर तरफ सामान बिखरा पड़ा हुआ था। फ्लैट का सत्यानाश करने वाली ना जाने कहाँ गायब थी। कहाँ चली गई ये बेवकूफ लड़की? अहमर ने अपने माथे को 2 उंगलियों से दबाते खुद कलामी करते खुद से कहा। फ्लैट में कोई नहीं आया, इतना तो उसे यकीन था, क्योंकि लॉक ठीक लगे थे। वो बाहर आया तो उसे महिरा का दुपट्टा नजर आया, जिसपे अब उसकी नजर पड़ी थी। वो फौरन आगे बढ़ा और उस दुपट्टे को थामा। गौर करने पे उसने देखा कि जमीन पे खून के निशान मौजूद हैं। उसके पाँव पे तो चोट लगी थी और वो गुस्से में उसे छोड़े वहां से निकल गया था। खुद को कोसते हुए उसने दोबारा कमरा चेक किया। दूसरे कमरे में बेड की दाईं जानिब जमीन पर वो बेसुध पड़ी हुई मिली। वो जल्दी से आगे बढ़ा, उसे सीधा किया। महिरा की हालत देख के वो कुछ पल तो हैरत ज़दा उसे देखने लगा। उसके चेहरे और गर्दन पे नोचने के निशान मौजूद थे। हाथ से भी उसके खून निकल रहा था, बाल बिखरे हुए थे। अहमर ने उसकी गर्दन के निशान को हौले से छूना चाहा, लेकिन फिर अपना हाथ पीछे कर लिया। उसे बाहों में उठाए बेड पे लिटाया। उस वक्त उसके चेहरे पे संजीदगी छाई हुई थी। फर्स्ट एड बॉक्स लाते उसने पहले महिरा के हाथ पे पट्टी की, फिर उसके पाँव के पास बैठ के उसका जायजा लेने लगा। मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था
کہ ایسے مجھے ایک لڑکی کے قدموں میں بیٹھنا پڑے گا۔ احمد نے دل میں سوچا اور پھر آرام سے اس کے پیر کی ڈریسنگ کرنے لگا۔ جب اس کی نظر اس کے پاؤں میں پہنی پازیب پہ پڑی، نہ جانے اسے کیا سوجی، اس نے وہ پازیب اتار کر اپنی ہتھیلی پہ رکھی اور اسے دیکھنے لگا۔ یہ پازیب اسے کچھ جانی پہچانی لگی تھی، لیکن فی الحال اس بارے میں سوچنے کا اس کے پاس ٹائم نہیں تھا، اس لیے پازیب کو اپنی پاکٹ میں ڈالے اب اس کے چہرے اور گردن پہ موجود نشانات کو دیکھ رہا تھا، جسے دیکھ کے ایسے لگ رہا تھا جیسے اس نے خود کو نوچا ہو۔ لیکن وہ ایسا کیوں کرے گی؟ کیا یہ لڑکی پاگل ہے؟ احمد نے خود سے سوال کیا۔ اسے پتہ نہیں چلا کہ انجانے میں ہی صحیح اس نے مہیرہ کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ وہ اس وقت اس کے بے حد قریب بیٹھا اپنی سوچوں میں الجھا ہوا تھا، جب مہیرہ کی کھلتی آنکھیں اسے ہوش کی دنیا میں لائیں اور وہ چونک گیا۔ مہیرہ انجان نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ جب احمد کی نظر اپنے ہاتھ میں تھامے اس کے ہاتھ پر پڑی، اس سے پہلے کہ وہ اپنا ہاتھ پیچھے کرتا، مہیرہ فوراً اٹھ کے اس کے گلے لگ گئی۔ احمد تو اپنی جگہ منجمد ہو گیا۔ وہ مہیرہ سے اس قسم کی حرکت کی توقع نہیں کر رہا تھا۔ بھوری آنکھوں میں بے یقینی صاف نظر آ رہی تھی۔ وہ مہیرہ کے دل کی دھڑکن کو اتنے قریب سے محسوس کر رہا تھا، ایسے لگا جیسے اس کے اپنے دل کی دھڑکن ہو جو بہت تیز چل رہی ہو۔ پلیز مجھے میری دوائی لا دیں، اس نے آہستگی سے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اگر احمد اس کے قریب نہ ہوتا تو کبھی بھی سن نہ پاتا، جبکہ اب تو وہ بے بسی سے رونے لگی تھی۔ اس نے اس کی شرٹ پر اپنی گرفت مضبوط کی۔ کیا ہوا ہے تمہیں؟ کون سی دوائی؟ احمد کو خود بھی حیرت ہوئی کہ وہ اتنے آرام سے اس سے کیسے بات کر رہا ہے۔ وہ کچھ دیر اس کے جواب کا انتظار کرتا رہا، لیکن جب جواب نہیں آیا تو اسے کندھوں سے پکڑ کے اس نے تھوڑا سا پیچھے کیا۔ بکھرے بالوں کی کچھ لٹیں چہرے پہ جھول رہی تھیں اور سرخ آنکھیں رونے سے گلابی پڑتا چہرہ۔ ایک پل کے لیے وہ اس سے نظریں ہٹانا بھول گیا۔ تم نے خود کو تکلیف کیوں پہنچائی؟ اس کی آواز مہیرہ کے کان کے پاس سرگوشی نما انداز میں گونجی۔ ابھی بھی وہ اس کے ساتھ چپکی بیٹھی تھی۔ اگر اس وقت وہ ہوش میں ہوتی تو گلے لگنا تو دور کی بات، وہ اس کے قریب آنے پہ بھی 100 بار سوچتی۔ اب تو وہ ہولے ہولے کانپنے لگی تھی۔ احمد نے گہرا سانس لیا۔ بے ساختہ اس کا ہاتھ اس کے بالوں میں گردش کرنے لگا۔ اتنا تو اسے پتہ چل گیا تھا کہ اس وقت اس کے کسی بھی سوال کا اسے جواب نہیں ملے گا۔ یہیں پر بیٹھے وہ آگے کے بارے میں سوچنے لگا کہ اسے کیا کرنا ہے۔ مہیرہ کو کیا مسئلہ ہے یہ وہ بعد میں دیکھے گا، اس وقت نایاب کے واپس جانے کا مسئلہ تھا۔ جب اچانک اس کے دماغ میں ایک خیال آیا جس وجہ سے وہ کل تک اٹلی پہنچ سکتا تھا۔ ٹھیک کہتے ہیں کہ انسان کے پاس پیسہ ہو تو بڑے سے بڑا کام وہ بہت آسانی سے کر سکتا ہے۔ یہ سوچتے ہی وہ تھوڑا مطمئن ہوا جب اسے اپنے سینے پر مہیرہ کی بھاری سانسوں کی تپش محسوس ہوئی۔ اس نے مہیرہ کو پیچھے کرتے بیڈ پہ لٹایا جو اب دوبارہ سو چکی تھی۔ تمہارے ساتھ کیا مسئلہ ہے بہت جلد اس بارے میں بھی پتہ لگا لوں گا، لیکن فی الحال ابھی ایک اہم کام کرنا ہے۔ اس کے سرخ ہوتے چہرے کو دیکھتے احمد نے دھیمے لہجے میں کہا اور وہاں سے اٹھ گیا۔ جتنا وہ غصے میں اسے ڈھونڈ رہا تھا اب اس کی حالت نارمل دیکھ کر نارمل ہو گیا تھا۔ المیر پہلی فلائٹ سے اٹلی پہنچ گیا۔ وہاں پہنچ کے اس نے غازان کو فون کر کے ہسپتال کا پتہ معلوم کیا اور فوراً ہسپتال پہنچا۔ سفر کی وجہ سے اس وقت وہ بہت زیادہ تھکا ہوا تھا۔ وہ اور احمد تو جب سے پاکستان گئے تھے سوئے نہیں تھے، لیکن اس وقت اسے اپنی پرواہ نہیں تھی۔ اسے بس جلدی سے شازم سے ملنا تھا۔ دل بس کوئی اچھی خبر سننا چاہتا تھا، لیکن ضروری تو نہیں کہ جیسا ہم سوچتے ہیں ہمیشہ ویسا ہی ہو۔ وہ ہاسپٹل پہنچا تو غازان باہر ہی کھڑا ہوا تھا، شاید اسی کا انتظار کر رہا تھا۔ بھائی، غازان نے ارحان کو دیکھتے ہی کہا اور اس کے گلے جا لگا۔ وہ بہت ضبط سے کام لے رہا تھا، لیکن اب اس کا ضبط جواب دے گیا تھا۔ ارحان کے سامنے تو اس نے خود کو کنٹرول کر لیا تھا، کیونکہ ارحان کی حالت اس سے دیکھی نہیں جا رہی تھی جو اس سے زیادہ خراب تھی۔ اس کے سامنے وہ خود کو کمزور ثابت نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اگر اس کے سامنے خود کو کمزور ثابت کر دیتا تو ارحان بالکل ہی ہمت ہار جاتا، اور وہ ایسا نہیں چاہتا تھا۔ شازم کیسا ہے غازان؟ المیر نے اس کے کندھے کو تھپ تھپاتے ہوئے پوچھا۔ بھائی، ڈاکٹر نے ابھی کوئی مثبت جواب نہیں دیا اور اسے ابھی تک ہوش نہیں آیا۔ چوٹیں بہت زیادہ آئی ہیں اور گہری بھی ہیں۔ غازان کے لہجے میں مایوسی تھی۔ وہ آج تقریباً 3 ماہ بعد المیر سے مل رہا تھا۔ ارحان اور شازم سے تو روزانہ ہی ملتا تھا، لیکن المیر اور احمد سے اس کی ملاقات بہت کم ہوتی تھی۔ مایوس مت ہو، دعا کرو، انشاءاللہ سب ٹھیک ہوگا، المیر نے دھیمے لہجے میں کہا اور آگے کی جانب بڑھ گیا۔ غازان نے پیچھے دیکھا جیسے اس کی نظر کسی کو تلاش کر رہی ہو۔ وہ پوچھنا چاہتا تھا کہ احمد کہاں ہے، لیکن پوچھ نہیں پایا۔ شاید ہمت نہیں تھی، انا درمیان میں آ رہی تھی۔ اس کی نظروں کا مطلب سمجھ کر المیر خود ہی رک گیا۔ کیا ہوا؟ کسی اور کا بھی انتظار تھا تمہیں؟ وہ سمجھ تو گیا تھا، لیکن پھر بھی اس سے پوچھنا چاہتا تھا۔ نہیں بھائی، ایسا نہیں ہے، غازان نے جلدی سے اپنی حالت پر قابو پاتے کہا اور اندر کی جانب چلنے لگا، جبکہ المیر پیچھے سے بولا، احمد جلد سے جلد یہاں پہنچ جائے گا، وہ کسی مسئلے میں پھنسا ہوا ہے۔ غازان نے گہرا سانس لیا اور المیر کے پیچھے چل پڑا۔ ارحان کیسا ہے؟ المیر نے ساتھ چلتے غازان کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ان کی حالت ٹھیک نہیں ہے، کل سے اسی جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ بھی نہیں بول رہے، بس خاموشی سے بیٹھے ہوئے ہیں، بس یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ ان کی وجہ سے ہوا ہے اور ذمہ دار وہ ہیں۔ شازم کے ایکسیڈنٹ کے ذمہ دار وہ خود کو سمجھ رہے ہیں، مجھے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، غازان نے جھنجھلاتے ہوئے اسے بتایا تھا۔ اس کی بات پہ وہ چونکا ضرور تھا، لیکن خاموش رہا۔ غازان تم گھر جاؤ اور اپنا حلیہ درست کرو، تب تک میں ارحان سے بات کرتا ہوں۔ المیر کو سامنے ہی وہ نظر آ گیا تھا، اس لیے اس نے غازان کو دیکھتے ہوئے کہا، نہیں بھائی، مجھے کہیں نہیں جانا، میں ٹھیک ہوں، جب تک شازم کو ہوش نہیں آ جاتا میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گا، غازان نے ضدی لہجے میں کہا۔ غازان، المیر کے لہجے میں تنبیہ تھی۔ اس نے مزید کچھ نہیں کہا اور وہ بیچارہ منہ بس سوڑتا رہ گیا۔ وہ جانتا تھا کہ اب بحث کرنا بیکار ہے، کیونکہ ارحان کے ساتھ تو وہ منہ ماری کر لیتا تھا، لیکن المیر اور احمد سے کبھی بھی جیت نہیں پاتا تھا۔ جا رہا ہوں،
संजीदगी से कहते वो वहां से जाने लगा। खाना खाए बगैर वापस मत आना, अलमीर ने कहा, और वो ये सुनकर वहां से चला गया। अलमीर जानता था दोनों ने कल से कुछ नहीं खाया होगा। उस वक्त वो उसे बिल्कुल शाजिम जैसा लगा, बल्कि ये दोनों एक जैसे ही थे। आयरा उस वक्त खामोशी से बैठी अपने हाथों की लकीरों को देख रही थी। जब वो छोटी थी तो ये लोग उसे अपने साथ ले आए थे, हर चीज़ इन दोनों बहनों को फराहम की। वो मासूम बच्ची, उसे तो किसी चीज़ का पता ही नहीं था। और इन लोगों के काम का एक असूल था कि जब तक लड़की 20 साल की नहीं हो जाती थी उससे कोई भी काम धंधा नहीं करवाया जाता था। तब तक उन लोगों ने आयरा और उसकी बहन का बहुत अच्छे से ख्याल रखा। आयरा भी खुश थी। इन लोगों ने जब आयरा थोड़ी बड़ी हुई तो इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट उससे साइन करवाया कि वो लोग उसका और उसकी बहन का हर तरह का ख्याल रखेंगे, लेकिन वक्त आने पर उन दोनों बहनों को उनके लिए काम करना होगा। और आयरा ने बिना कुछ सोचे समझे उस कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कर दिया। लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि ये कॉन्ट्रैक्ट उसकी इज्जत के साथ उसकी जान भी ले सकता है। जैसे ही आयरा 20 साल की हुई तो उसे कुछ लोगों के सामने पेश किया गया। वो कम अकल और नासमझ थी, क्योंकि उन दोनों बहनों को घर से बाहर जाने नहीं दिया जाता था, इसलिए उसे ज़्यादा चीज़ों का पता नहीं था। वो लोग जैसा कहते थे ये दोनों करती जाती थी। उसकी बहन तो छोटी थी, लेकिन आयरा में भी अकल ना होने के बराबर ही थी। वो तो इसी में खुश थी कि ये लोग उनका ख्याल रखते हैं, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि हर चीज़ की कीमत अदा करनी पड़ती है, और उसे भी एक भारी कीमत अदा करनी थी। वो डरी सहमी सी 20 साल की लड़की उन आदमियों के सामने खड़ी थी। उनमें से एक आदमी ने आयरा को पसंद कर लिया और उसकी मोटी कीमत XXX गैंग को दी। उस गैंग को 3 से 4 लोग हैंडल करते थे, लेकिन जो उनका मेन लीडर था पूरी गेम उसके हाथ में होती थी। बाकी सब तो कठपुतली थे। वो सबको हुक्म देता था और वो 3 से 4 लोग उसके गैंग को आगे लेके चलते थे। उनमें से एक आदमी ने आयरा को देखते ही कहा कि तुम्हें इसके साथ 1 साल तक रहना है, उसके बाद तुम आज़ाद हो। आयरा ने ना समझी से उस आदमी की तरफ देखा। क्या मतलब, मुझे इसके साथ क्यों रहना है? वो हंसते हुए उसके पास आया। तुम्हें क्या लगता है हमने तुम पर जो इतना पैसा लगाया, तुम्हें पाला, वो तुमसे वसूल नहीं करेंगे हम? उस आदमी ने आयरा के बालों की लट को खींचते हुए पुरस्कार लहजे में कहा। वो अभी भी ना समझी से उसे देख रही थी, लेकिन बहुत जल्द उसे सब कुछ समझ आने वाला था। जिस आदमी ने उसे खरीदा था वो उसे अपने साथ कनाडा ले गया। वहां जाकर उसे उस आदमी की बात का मतलब समझ में आया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। 1 साल तक वो उसकी कैद में रही। वहां से उसने भागने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रही। वो आदमी उस पर हाथ भी उठाता था, उसे मारता था, पीटता था, अपनी हविस का निशाना बनाता था। थक हार कर आयरा ने हिम्मत छोड़ दी। ऐसे ही 1 साल गुजर गया। 1 साल बाद आयरा को वापस उसी घर में लाया गया जहाँ पे उसकी बहन थी। अपनी बहन को देख के उसने सुकून का सांस लिया कि शुक्र है कि वो अभी तक ठीक है, क्योंकि वो अभी तक 20 साल की नहीं हुई थी। लेकिन अब उसे इन लोगों से नफरत होने लगी थी। आयरा को लगा था कि अब वो आज़ाद है, क्योंकि जाने से पहले उस आदमी ने कहा था कि तुम उसके साथ 1 साल तक रहोगी, उसके बाद तुम आज़ाद हो। और वो इसी उम्मीद से वापस आई थी कि वो आज़ाद है और वो अपनी बहन को लेकर यहाँ से बहुत दूर चली जाएगी। लेकिन उसके ख्यालात पर पानी उसी आदमी ने दोबारा आके फेरा, जिसकी शक्ल से भी अब उसे नफरत महसूस होने लगी थी। लगभग 35 साल का था, अच्छा खासा खूबसूरत नौजवान था, लेकिन उसके चेहरे से शैतानियत टपकती थी। आयरा को तो उसकी शक्ल से ही नफरत महसूस होने लगी। जब उसने आयरा को अपनी हविस भरी नज़रों से देखना शुरू किया, वो वापस आया और उसने कहा कि मैंने ऐसा ज़रूर कहा था कि तुम आज़ाद हो, इसका मतलब यह है कि तुम अब किसी के साथ जिस्मानी ताल्लुकात नहीं बनाओगी। इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग तुम्हारी जान छोड़ देंगे। तुम्हें हमारे साथ ही काम करना होगा, और वो भी अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक। और इनकार करने का सोचना भी मत, क्योंकि इनकार का ऑप्शन तुम्हारे पास नहीं है। ये घर है, यहाँ पे तुम हो, तुम्हारी बहन है, तुम जैसे चाहो रह सकते हो, यहाँ तुम्हें कोई तंग नहीं करेगा, लेकिन जो काम मैं कहूँगा वो तुम्हें करना होगा। वो ये कह के वहाँ से चला गया। आयरा को तो कुछ समझ में ही नहीं आ रही थी कि वो क्या करे, किस तरह की वो मुसीबत में फंस गई थी। अभी वो इसी कश्मकश में थी कि क्या करे क्या ना करे, जब उसे ये खबर मिली कि वो माँ बनने वाली है। और इस खबर ने उसे झंझोड़ के रख दिया। वो बिना शादी के उस इंसान के बच्चे की माँ बनने वाली थी, जिसने उसे अपनी अय्याशी के लिए इस्तेमाल किया था। वो बहुत दिनों तक रोती रही, खुद ही से लड़ती रही, लेकिन बिल आखिर उसने हार मान ली, क्योंकि इन सब मामलात में उस नन्ही सी जान का तो कोई कसूर नहीं था। इसलिए उसने फैसला किया कि वो बिना किसी के इल्म में लाए उस बच्चे को दुनिया में लाएगी और उसे पालेगी। इस दौरान उसने मंसूबा बनाना शुरू कर दिया कि उसे आगे क्या करना है, कैसे अपनी बहन को यहाँ से निकालना है। और जब उसे औरहान मिला, उसे लगा कि उसकी मेहनत रंग ले आई है। औरहान उसकी मदद करने को भी तैयार था, लेकिन अब लगता था कि जैसे सब कुछ खत्म हो गया है। औरहान को वो ये सब कुछ बता चुकी थी, जिसके बाद उसने फैसला किया कि वो उसकी मदद करेगा। आयरा ख्यालों से बाहर निकली। अब उसे अपनी बेटी की खातिर एक बार फिर खुद को उस घटिया आदमी के सामने पेश करना था। काश वो भी बाकी सबकी तरह नॉर्मल जिंदगी गुजार सकती। अलमीर ने औरहान की तरफ देखा। बिखरा सा, हुलिया, मुरझाया सा चेहरा। ये वो औरहान तो नहीं था जिसने उसने आखिरी बार देखा था। अलमीर चलता हुआ उसके पास जाके बैठा। उसे भी पता चल गया था कि ये कौन है, लेकिन खामोश रहा। औरहान, घर जाओ और फ्रेश हो जाओ। तुमने अपना क्या हुलिया बना लिया है। शाजिम तुम्हें इस हालत में देखेगा तो उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। जानते हो ना, उसका कहना है कि उसे अपने भाई ऐसे चाहिए
कि अगर कोई उनको देखे तो नजरें हटाना भूल जाए। अलमीर ने माहौल को हल्का फुल्का करना चाहा। आप दोनों कैसे सब संभाल लेते हैं, मैं तो खुद को संभाल नहीं पा रहा। गाजान को कैसे हौसला देता। और हान ने उसकी सारी बातों को नजरअंदाज करते पूछा, जिसपे वो कुछ पल उसे देखता रहा। फिर बोला, क्योंकि हम दोनों तुम तीनों के बड़े भाई हैं, हमें हिम्मत और सब्र से काम लेना होता है। अगर तकलीफ होती भी है तो बर्दाश्त करनी होती है, क्योंकि हमें मालूम है कि अगर हम टूट गए तो तुम सबका क्या होगा। मैं तो कुछ भी नहीं हूँ ऐमर के सामने। उस इंसान की हिम्मत की दाद देता हूँ जो हम सबको बर्दाश्त करता है, बिना कुछ कहे हमारा ख्याल रखता है। बड़े भाइयों का फर्ज अपने छोटे बहन भाइयों का ख्याल रखना होता है और हम वही करते हैं। लेकिन तुम्हारे इस तरह से खुद को तकलीफ पहुंचाने से क्या शाजिम जल्दी ठीक हो जाएगा? आखिर में उसने सवालिया नजरों से उसे देखते हुए पूछा। ये सब मेरी वजह से हुआ है भाई। शाजिम आज इस हालत में मेरी वजह से है। मैं कैसे खुद को माफ कर पाऊंगा? मेरा भाई आज मेरी वजह से तकलीफ में है। आपने उसे देखा है? पट्टियों में लिपटा वो शाजिम तो कहीं से भी नहीं लग रहा। हर वक्त हंसता मुस्कुराता, आज बिल्कुल खामोश है। कल सुबह वो कितना खुश था और अब उसकी हालत देख के मेरा दिल कट रहा है। वो अपना चेहरा हाथों में गिराए बेबसी से बोला था। अलमीर खामोशी से उठ के वहां से चला गया। जब वापस आया तो हाथ में सैंडविच और जूस था। और हान, पहले कुछ खा लो फिर बात करते हैं। प्लीज भाई, मुझे भूख नहीं है। और हान ने साफ इनकार करते हुए कहा, तुम चाहते हो मैं अपने हाथों से तुम्हें खिलाऊं, मुझे कोई मसला नहीं है, लेकिन तुम्हें इस चीज से चिढ़ है। अलमीर ने उसे घूरते हुए कहा, क्योंकि अलमीर जब खुद खाना खा रहा होता था तो ऐमर के अलावा जो भी भाई उसके पास होता था वो उसे भी खिला देता था। शाजिम और गाजान को तो मसला नहीं होता था, लेकिन औरहान को चिढ़ चढ़ती थी कि वो अब छोटा बच्चा नहीं है। मैं डॉक्टर से बात करके आता हूँ, तुम ये खा लो और फिर मुझे सारी तफसील जाननी है। वो कहते हुए उसका कंधा थपथपाते हुए वहां से उठ के चला गया। औरहान उसे जाते हुए देख रहा था। थोड़ी देर बाद अलमीर वापस औरहान के पास आया, जिसने थोड़ा सा ही सही लेकिन सैंडविच खा लिया था। डॉक्टर ने कहा है कि अगर शाजिम को कल तक होश आ गया तो ठीक है, वरना वो कोमा में जा सकता है। चोटें बहुत ज़्यादा गहरी आई हैं और उसका खून भी बहुत ज़ाया हो गया है। वो तो शुक्र था कि लोगों ने जल्द अज जल्द उसे अस्पताल पहुंचा दिया, वरना कुछ भी हो सकता था। अब बताओ कि हुआ क्या है? अलमीर ने संजीदगी से पूछा। औरहान का चेहरा झुका हुआ था जब उसने बात की शुरुआत की। मेरे पास एक केस आया था, वो लड़की मेरी मदद चाहती थी। औरहान ने बोलना शुरू किया। आहिस्ता आहिस्ता वो उसे सारी बात बताता चला गया। अलमीर बहुत गौर से उसकी बात सुन रहा था। उसके चेहरे के तासुरात वैसे ही थे जैसे बात की शुरुआत में थे। औरहान ने पूरी बात उसे बता दी और खामोश हो गया। कुछ पल के लिए दोनों के दरमियान खामोशी हायल रही। फिर अलमीर ने गहरा सांस लेते औरहान की तरफ देखा। तो तुम्हें क्या अपने फैसले पे पछतावा हो रहा है कि तुम्हें उस लड़की का केस नहीं लेना चाहिए था या उसकी मदद नहीं करनी चाहिए थी? मैं झूठ नहीं बोलूंगा, लेकिन मुझे ऐसे ही लगता है, और इसी वजह से आज मेरा भाई जिंदगी और मौत की कश्मकश में झूल रहा है। औरहान ने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए कहा, देखो औरहान, जो होना था हो गया। शायद शाजिम की किस्मत में ये इसी तरह होना लिखा था। अब हम इस तरह की चीज़ों की वजह से खौफजदा होके अपने फ़राइज़ से पीछे तो नहीं हट सकते। अभी तो तुम पीछे हट जाओगे, लेकिन क्या बाद में खुद का सामना कर पाओगे कि तुमने एक मासूम लड़की की मदद नहीं की जो बहुत आस से तुम्हारे पास आई थी? अलमीर ने सवालिया नज़रों से उसे देखते हुए पूछा। मुझे समझ नहीं आ रही भाई, इस वक्त मैं कुछ भी समझ नहीं पा रहा। औरहान ने बेबसी से चेहरे पे हाथ फेरते हुए कहा। औरहान, अगर उस इंसान ने तुम्हें इस केस से दूर रखने के लिए शाजिम पे हमला करवाया है तो ये सोचो कि उसने उस लड़की के साथ क्या किया होगा। वो तो उन लोगों के पास है। उसे नुकसान पहुंचाना या उसे जान से मार देना उनके लिए तो मुश्किल नहीं है। अलमीर ने एक और पहलू निकाला और ये सुनते ही औरहान सोच में पड़ गया। उस तरफ तो उसका ध्यान गया ही नहीं था। उन लोगों ने तुम्हारी फैमिली पे हमला किया, क्योंकि हर कोई जानता है कि जब बात फैमिली की आए तो इंसान बेबस हो जाता है। और मुझे लगता है कि वो लोग अपने इरादों में कामयाब हो भी गए हैं। मुझे नहीं लगता था कि वकील साहब इतनी जल्दी हार मान सकते हैं। अलमीर के लहजे में अफसोस था। वो ये कह के खामोश हो गया। अगर उन लोगों ने औरहान को रोकने के लिए उसके भाई को तकलीफ पहुंचानी चाहिए तो आयरा के साथ क्या किया होगा? शिट, वो ये सब कैसे फरामोश कर गया? उसने मोबाइल निकाला, आयरा का नंबर डायल किया जो बंद जा रहा था। वो वहीं पे अपना सर थाम के बैठ गया। अजीब तरह की कश्मकश में फंस गया था। उसके बाद अलमीर कुछ नहीं बोला। उसने आमर को कॉल करनी चाहिए, इसलिए वो उठ के वहां से चला गया। जासिम, नायाब का पता चला? सलमान साहब ने करख्तगी से पूछा। सरदार उनकी जान का वबाल बना हुआ था, धमकी पे धमकी दे रहा था। नहीं बाबा, उसके बारे में कुछ भी नहीं पता चल पाया, लेकिन अब मजीद मैं सरदार की बकवास नहीं सुन सकता। अगर उसने मजीद कोई बकवास की तो उसकी जान लेने से पहले मैं एक बार भी नहीं सोचूंगा। जाजिम ने सर्द नजरों से अपने बाप को देखते हुए कहा। होश से काम लो जासिम, गुस्से में होश नहीं खो देते। दादाजी जो दोनों की बात सुन रहे थे संजीदगी से बोले, सरदार का गुस्सा करना भी जायज है। उसने हमें पैसे ही इसी शर्त पे दिए थे कि हम महिरा का निकाह उसके साथ करेंगे, और अब सूरत हाल मुख्तलिफ हो गई है। तुम उससे बात करो, जितने उसने पैसे दिए थे हम डबल देने को तैयार हैं। अगर वो मानता है तो पैसे दे के जान छुड़वा लो। दादाजी ने मशवरा देते हुए कहा। आपको लगता है मैंने उसे पैसे की ऑफर नहीं की होगी? वो पैसे लेने को तैयार ही नहीं है। जासिम ने दांत पीसते हुए कहा था। तुमने अमर के बाकी भाइयों का पता लगवाया है? जी, जिंदा है वो। सारे भाई इटली में रहते हैं। अमर जाना माना बिजनेसमैन है, अलमीर पुलिस ऑफिसर है, और हान वकील, और गाजान का अपना क्लब है, जबकि शाजिम यूनिवर्सिटी जाता है।
یہاں پر تو پھر بھی ایمر سے مشکل سے ہی صحیح لیکن اس پہ ہاتھ ڈالا جا سکتا تھا، لیکن اٹلی ان کا شہر ہے، وہاں ان بھائیوں پہ ہاتھ ڈالنا بہت مشکل ہے۔ جاسم نے پرسوچ انداز میں کہا۔ اسے اتنی جلدی ساری معلومات کیسے مل گئی تھی یہ کسی کو نہیں معلوم تھا، نہ کسی نے یہ جاننے میں دلچسپی ظاہر کی۔ ایمر نے کافی محنت کی ہے اپنے بھائیوں پہ، اور صاف نظر بھی آ رہا ہے۔ دادا جی متاثر نظر آ رہے تھے۔ سلمان خاموش رہا۔ اگر آج ان کا باپ زندہ ہوتا تو اپنے بیٹوں پہ فخر کرتا، سلمان نے سوچا، جبکہ جاسم کسی گہری سوچ میں غرق بیٹھا تھا۔ ایمر نے نایاب کے جانے کا انتظام کر لیا تھا۔ نایاب تھوڑا بہت ہی صحیح لیکن چلنے کے قابل ہو گئی تھی۔ مہیرہ ابھی تک بے ہوش تھی۔ اس کی حالت کی ایمر کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی، لیکن فی الحال تو وہ خود سے ہی الجھا ہوا تھا اور جلد سے جلد اٹلی پہنچنا چاہتا تھا۔ نایاب نے اس سے بات کر لی کہ وہ اسے اپنے ساتھ لے کر جانا چاہتا ہے۔ پہلے تو نایاب نے انکار کیا، لیکن پھر ایمر نے کہا کہ وہ المیر کی بیوی کے طور پہ نہیں بلکہ ایمر یزدانی کی بہن کے طور پر ساتھ جائے گی۔ بالآخر وہ مان گئی، کیونکہ اس کے پاس اور کوئی راستہ بھی نہیں تھا۔ مہیرہ کو بے ہوش دیکھ کے وہ حیران ہوئی تھی، لیکن فی الحال اس نے کچھ نہیں پوچھا، کیونکہ ایمر یزدانی کے تاثرات ایسے تھے کہ وہ اس سے کچھ پوچھ نہیں پائی۔ مہیرہ کو ڈرگز دیے جاتے تھے، اس بات کا علم نایاب کو بھی نہیں تھا۔ جہاز پورا خالی تھا، سوائے ان تینوں کے اور کوئی نہیں تھا۔ نایاب نے آنکھیں موند لیں۔ اس کے بعد کون آیا کون نہیں اسے نہیں معلوم تھا۔ آج وہ پھر اتنے سال بعد اٹلی جا رہی تھی، جہاں کچھ اچھی یادیں تھیں وہاں کچھ بری یادیں بھی تھیں، اور بری یادوں کو اس نے بہت کوشش کی بھولنے کی، لیکن ناکام رہی۔ تقریباً 7 گھنٹے کی فلائٹ کے بعد وہ لوگ اٹلی پہنچ چکے تھے۔ ایمر نے مہیرہ اور نایاب کو گھر چھوڑا، لیکن جب وہ باہر نکلنے لگا تو اسے خیال آیا کہ گھر میں تو سارے میل ملازم ہیں۔ اپنے ماتھے کو مسلتے ہوئے اس نے ان سب کو 2 سیکنڈ میں اکٹھا ہونے کا کہا اور سب کو چھٹی دے دی۔ اب وہ نایاب کے کمرے کے باہر کھڑا دروازہ نوک کر رہا تھا۔ نایاب اور مہیرہ ایک ہی کمرے میں تھیں۔ جی میں جا رہا ہوں، مجھے ایک ضروری کام ہے، تم دونوں اپنا خیال رکھنا، آپ دونوں اس گھر میں محفوظ ہیں۔ میں سارے ملازمین کو چھٹی دے چکا ہوں، وہ سب میل تھے، اگر کچھ کھانا ہو تو نیچے کچن میں جا کے دیکھ سکتی ہو، ضرورت کی ہر چیز وہاں موجود ہے۔ ایمر نے بتایا اور وہاں سے جانے کے لیے مڑا۔ کیا میں آپ سے کچھ پوچھ سکتی ہوں؟ اس نے تھوڑا جھجکتے ہوئے پوچھا۔ ایمر نے مڑ کے آئی برو اچکاتے اسے دیکھا۔ آپ پریشان لگ رہے ہیں، سب خیریت ہے؟ شازم کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اس کی حالت ٹھیک نہیں ہے، تم دعا کرنا کہ اسے ہوش آ جائے، ایمر نے بتایا اور وہاں سے چلا گیا۔ نایاب گہرا سانس لیتے واپس مہیرہ کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ وہ المیر کے سارے بھائیوں سے مل چکی تھی، لیکن اس وقت دونوں کو معلوم نہیں تھا کہ وہ کون ہے۔ نایاب نے چادر اتارے سائڈ پہ رکھی، جسم تو ابھی بھی درد کر رہا تھا لیکن اب درد قابل برداشت تھا، لیکن جسم پہ نیل کے نشان ابھی بھی موجود تھے، جن کا فوراً غائب ہو جانا ناممکن تھا۔ اسے شرارتی سا شازم اچھا لگا تھا، جو رشتے میں اس کا دیور بھی لگتا تھا۔ پہلے تو وہ گھر بھی آ چکی تھی، ایمر نے یہ گھر بہت خوبصورت بنوایا تھا۔ وہ دل میں دعا کر رہی تھی کہ شازم کو اللہ جلد ہی صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ ایمر بکھرے ہولیے کے ساتھ ہاسپٹل پہنچا۔ وہ نفاست پسند انسان آج بالکل ہی خود سے لاپرواہ بس اپنے بھائی کو دیکھنا چاہتا تھا۔ کچھ دیر پہلے غازان بھی ہاسپٹل آ گیا تھا۔ اب وہ تینوں خاموشی سے اپنی اپنی سوچوں میں الجھے ہوئے تھے۔ جب غازان نے ایمر کو دیکھا جو ان کی طرف ہی آ رہا تھا، وائٹ شرٹ کے ساتھ بلیک ڈریس پینٹ میں، بازوؤں کو فولڈ کیے، ماتھے پہ بے ترتیبی سے پڑے بال، بھوری آنکھوں میں پریشانی لیے، وہ رف سے ہولیے میں بھی وہاں موجود لڑکیوں کا دل دھڑکا گیا تھا۔ غازان نے یہ بات بہت بار تسلیم کی تھی اور آج پھر کر رہا تھا کہ اس کے بھائی کو اللہ نے بے شمار خوبصورتی سے نوازا ہے۔ ایمر فوراً المیر اور اورحان کے پاس آیا۔ وہ دونوں بیٹھے تھے اور غازان کچھ فاصلے پہ کھڑا تھا۔ اورحان نے ایمر کو دیکھا تو اس کے گلے لگ گیا۔ المیر نے ایمر کو گھور کے دیکھا تھا، جس نے اس کی گھوری کو اگنور کیا تھا۔ ایمر کی نظر غازان پہ پڑی جو اسے ہی دیکھ رہا تھا، لیکن اس کے دیکھنے پہ فوراً سے پہلے نظروں کا زاویہ تبدیل کر لیا۔ ہاتھ پہ ابھی بھی پٹی بندی تھی۔ خود کو کسی چیز کا قصوروار مت ٹھہراؤ، جو ہونا تھا سو ہو گیا، آگے کا سوچو کیا کرنا ہے۔ اور جہاں تک بات ہے شازم کی، وہ میرا بہادر بھائی ہے، وہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ایمر نے اس کی پیٹھ کو تھپتھپاتے ہوئے اسے حوصلہ دیتے ہوئے کہا، جس نے چھوٹے بچے کی طرح اس بات میں سر ہلا دیا۔ ایمر اسے دیکھتے ہلکا سا مسکرا پڑا۔ تم سب میں میری جان بستی ہے، اگر تم میں سے کسی نے بھی کچھ کرنے کی کوشش کی تو اسے پہلے میرا سامنا کرنا ہوگا، اور میرے بھائی اتنے کمزور تو نہیں ہیں جو اتنی جلدی سے ہار مان جائیں۔ وہ نرمی سے اسے دیکھتے ہوئے بول رہا تھا۔ ایمر اور المیر کے سمجھانے پر اس کے دل کا بوجھ ہلکا ہوا تھا۔ کہاں تھے تم؟ المیر نے اسے مشکوک نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ بعد میں بات کرتے ہیں، فی الحال ڈاکٹر نے کیا کہا ہے؟ ایمر نے اسے دیکھتے سنجیدگی سے پوچھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی جواب دیتا، نرس ان کے پاس آئی۔ آپ کے پیشنٹ کو ہوش آ گیا ہے۔ نرس کے بتانے پہ چاروں کے چہروں پر خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ وہ نرس ان بھائیوں سے بات کرنے کے لیے اتنی بے چین تھی کہ اس نے ڈاکٹر کو بتانے سے پہلے انہیں بتا دیا۔ اتنے میں نرس کو گھوری سے نوازتے ڈاکٹر روم میں داخل ہوا، جو چیک اپ کے لیے آیا تھا۔ نرس نے پھر ان کو باہر ہی رکنے کا اشارہ کیا۔ جب ڈاکٹر کچھ دیر بعد باہر آیا، آپ کے پیشنٹ کو ہوش آ گیا ہے، زخم بھرنے میں کچھ وقت لگے گا، لیکن اس کے بازو میں فریکچر آیا ہے، باقی آپ کچھ دنوں بعد ان کو گھر لے کے جا سکتے ہیں۔ کیا ہم شازم سے مل سکتے ہیں؟ غازان نے آگے بڑھ کے پوچھا۔ جی بالکل۔ یہ سنتے ہی غازان اندر کی جانب بڑھ گیا۔ میں اپنے بھائی کو آج ہی گھر لے کر جانا چاہتا ہوں، مجھے لگتا ہے کہ اسے یہاں خطرہ ہو سکتا ہے، اور گھر میں ہم اس کا اچھے سے خیال رکھیں گے۔ ایمر نے ڈاکٹر کو دیکھتے ہوئے کہا۔ جیسے آپ کو مناسب لگے، ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے کہا اور وہاں سے چلا گیا۔ جاؤ اورحان، مل لو شازم سے، اس کے کندھے کو تھپتھپاتے ہوئے ایمر نے اس سے کہا، جو مسکراتے ہوئے وہاں سے چلا گیا۔ شازم کے ہوش میں آنے کا سن کر اس کی جان میں جان آئی تھی۔
اس کے جانے کے بعد ایمر وہیں بینچ پر ڈھیس آ گیا۔ تم ٹھیک ہو؟ المیر نے اسے دیکھتے پریشانی سے پوچھا۔ تھک گیا ہوں، تم جاؤ، میں کچھ دیر میں آتا ہوں، ایمر نے آنکھیں بند کیے ہی کہا۔ المیر بھی وہاں سے چلا گیا۔ موم، میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں اپنے بھائیوں کا خیال رکھوں گا، لیکن یہ مجھے اتنا مشکل کیوں لگتا ہے؟ مجھے لگتا ہے میں ہار جاؤں گا، میں اپنے بھائیوں کی حفاظت نہیں کر پاؤں گا۔ نہ جانے میں اپنا وعدہ پورا کر بھی پاؤں گا یا نہیں، لیکن ایک بات کی گارنٹی دے سکتا ہوں، ہمیشہ اپنے بھائیوں کا آخری سانس تک خیال رکھوں گا، چاہے اس کے لیے مجھے اپنی جان ہی کیوں نہ دینی پڑے۔ بند آنکھوں سے جیسے وہ خود سے کہہ رہا تھا، آپ بھی کاش آپ ہمارے پاس ہوتی، میں نے بھی پھر ساری ذمہ داری آپ پہ ڈال کے بے فکر رہنا تھا۔ اپنی سوچ پہ وہ خود ہی ہنس پڑا۔ آپ بھی سوچ رہی ہوں گی کہ کام کے لیے آپ کو یاد کر رہا ہوں، لیکن ایسا نہیں ہے، سچ میں بہت مس کرتا ہوں آپ کو۔ آنکھیں کھولے اس نے آنکھوں میں آئی نمی کو پیچھے دھکیلا۔ جب المیر پہ نظر پڑی اسے لگا تھا کہ وہ جا چکا ہے۔ تم گئے نہیں؟ اس نے کھڑے ہوتے ہوئے ہلکے لہجے میں کہا۔ مجھے تمہاری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی، تم آرام کرو، میں یہاں سنبھال لوں گا۔ المیر کے لہجے میں فکر مندی تھی۔ اب تو میں پرسکون ہوں، بس شازم کے گھر جاتے ہی آدھی پریشانی دور ہو جائے گی۔ چلو اندر چلتا ہے، ایمر نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ ایمر اور المیر روم میں داخل ہوئے تو نظر سفید پٹیوں میں جکڑے اپنے لاڈلے بھائی پر پڑی۔ شازم ان دونوں کو دیکھتے ہولے سے مسکرا پڑا۔ یہ کیا حالت بنا لی تم نے ایک دن میں؟ یہاں سے میں غائب کیا ہوا؟ تم نے اپنا ایکسیڈنٹ کروا لیا؟ ایمر نے اس کی طرف بڑھتے اس کے ماتھے پر بندھی پٹی پہ پڑتے بالوں کو پیچھے کرتے پیار سے پوچھا۔ اورحان اور غازان کچھ فاصلے پہ کھڑے تھے۔ بھائی، کسی نے جان بوجھ کے میری گاڑی کو ٹکر ماری تھی، آپ تو جانتے ہیں نا میں کتنے احتیاط سے گاڑی ڈرائیو کرتا ہوں، آہستہ آواز میں وہ بولا تھا۔ چہرہ 2 دنوں میں ہی مرجھا سا گیا تھا۔ شازم کی آنکھ کے نیچے بھی ایک گہرا کٹ لگا تھا، اس کے خوبصورت چہرے پہ وہ نشان کافی واضح ہو رہا تھا۔ میں پتہ لگوا لوں گا، لیکن ابھی تمہیں گھر جانا ہے، میں نہیں چاہتا کہ تم یہاں رہو اور ہمارے دشمن اس بات کا فائدہ اٹھائیں۔ شازم نے ہولے سے سر اس بات میں ہلایا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ میرے ایکسیڈنٹ کی وجہ سے میرے سارے بھائی اکٹھے ہو جائیں گے، لیکن آج میں بہت خوش ہوں، شازم نے مسکراتے ہوئے سب کو دیکھتے ہوئے کہا۔ غازان کی نظر ایمر پر پڑی جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ غازان نے نظروں کا زاویہ دوسری جانب کر لیا۔ غازان بھائی، آپ بھی میرے ساتھ گھر آئیں گے نا؟ شازم نے امید بھرے لہجے میں اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ باقی سب بھی اس کے جواب کے منتظر تھے۔ مجھے ایک ضروری کام ہے، میں بعد میں آ جاؤں گا، غازان نے ارد گرد دیکھتے ہوئے کہا۔ شازم یہ سنتے پھر بھی مسکرا پڑا، لیکن بولا کچھ نہیں۔ ان کا کچھ نہیں ہو سکتا، نہ جانے یہ ضد میں کس پہ چلا گیا۔ المیر نے غازان کو دیکھتے دل میں سوچا۔ غازان نے محسوس کیا کہ شازم اداس ہو گیا ہے، اس لیے گہرا سانس لے کے چلتا ہوا اس کے پاس آیا۔ ہاں، لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ میرا وہ کام میرے بھائی سے زیادہ اہم نہیں ہے۔ مسکرا کے وہ شازم کے چہرے پر بھی چمک لے آیا۔ ایمر بھی ہولے سے مسکرا پڑا، لیکن شاید غازان کا گھر جانے کا فیصلہ ٹھیک نہیں تھا۔ میں ڈاکٹر سے بات کر لوں پھر نکلتے ہیں، المیر نے کہا تو ایمر اس بات میں سر ہلاتے وہاں پڑے صوفے پہ جا کے آنکھیں موند کے بیٹھ گیا۔ اورحان اور غازان شازم سے باتیں کرنے لگے۔ مہیرہ ابھی تک بے ہوش تھی، نایاب نے صبح کا کچھ نہیں کھایا تھا، اب اس کے پیٹ میں چوہے دوڑ رہے تھے، اس لیے ہمت کرتی وہ اٹھی، ایک نظر مہیرہ کے معصوم چہرے پہ ڈالتی کمرے سے نکلی۔ وہ پہلے بھی یہاں آ چکی تھی، اس لیے سارے راستوں کا اسے معلوم تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچن کی جانب بڑھتی اسے کچھ جانی پہچانی آواز نے متوجہ کیا۔ وہ آواز کس کی تھی وہ اچھے سے جانتی تھی۔ اس نے زور سے اپنی چادر پر گرفت مضبوط کی اور سائڈ پہ ہو گئی۔ المیر اور اورحان شازم کو اس کے کمرے کی جانب لے کے گئے، ان کے پیچھے غازان اور ایمر آگے پیچھے اندر داخل ہوئے۔ جب غازان کی نظر نایاب پر پڑی